बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद इशफाक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जस्ट टू लॉ। आज हमने जिस टॉपिक पे बात करनी है वो है कि जब भी आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो खरीदते वक्त ये गलतियां जो हैं वो ना दोहराई जाएं। अक्सर आप ऐसी गलतियां कर देते हैं जो कि इन फ्यूचर आपको बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन का सामना करना पड़ता है। तो टॉपिक की डेप्थ में जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली नई वीडियोस और उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्रॉपर्टी जब भी कोई बंदा खरीदता है तो खरीदते साथ ही वो क्या करता है कि पहला काम जो उसका होता है वो एक एग्रीमेंट साइन करता है। एग्रीमेंट तय होता है जी इतना आप इसकी कीमत है और इसमें आप इतना बयाना दे दें, और उस हवाले से वो क्या करते हैं एक स्टैम्प पेपर निकलवा कर उस पर एक तहरीर लिख कर उस पर साइन अंगूठे हो जाते हैं। तो ये एक नॉर्मल बात है, मगर इसमें भी अक्सर औकात धोखाधड़ी से काम लिया जाता है। अक्सर बंदे क्या करते हैं कि एक एग्रीमेंट जब साइन करते हैं तो स्टैम्प पेपर जो निकलवाते हैं अक्सर औकात स्टैम्प पेपर वो जो बंदा खरीद रहा होता है वही बंदा स्टैम्प पेपर निकलवा भी रहा होता है। हालांकि वैलिडिटी जो ज़्यादा तब होती है जब बंदा बेच रहा है वो उसके नाम पर स्टैम्प पेपर निकलवाया जाए, उसकी वैलिडिटी ज़्यादा होती है। उसके नाम पर स्टैम्प पेपर निकलवाया जाए और उसी के नाम पर निकलवाने के बाद तहरीर जो है जो खरीद रहा है वो लिखवाए, उसको अच्छी तरह वो पढ़ लिख ले जो चीज़ उसने लिखवाई है, और जो जगह जो ले रहे हैं उसकी रजिस्ट्री से लेकर उसका हदूद अहवाल लाजमी उस पर तहरीर करें। प्लॉट का नंबर है तो नंबर लिखें, उसके दाएं बाएं और उसकी पैमाइश ये चीज़ें उसमें लाजमी मेंशन करें। अक्सर बात बंदे के नाम और प्लॉट वगैरह लिख देते हैं, ये नहीं पता होता प्लॉट है कहाँ पे। प्लॉट की जो हदूद अरबा जो होता है उसके दाएं बाएं कहाँ पर मौजूद है, उसका रकबा कितना है, कोई नहीं लिखा जाता। डायरेक्ट स्टैम्प पेपर लिखकर साइन करवा देते हैं लोग। इस वजह से बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन का सामना करते हैं। ये गलती कभी ना करें। जब भी आप कोई प्लॉट लें स्टैम्प पेपर उस मालिक के नाम पर निकलवाएं और उसमें हदूद अरबा जो है वो लाजमी लिखें। और सबसे मेन चीज़ जो हम गवाह नहीं लिखते, अगर लिखते हैं तो एक अपनी तरफ से हो जाता है एक दूसरे बंदे की तरफ से हो जाता है। ऐसा भी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जब भी आप स्टैम्प पेपर लिखें एग्रीमेंट साइन करें तो उस एग्रीमेंट में दो गवाह कम से कम अपनी तरफ से या तीन भी हो सकते हैं, और उसकी तरफ से एक या दो जितने भी गवाह वो लाए वो, और वो गवाह लिखें, उन गवाहों के नाम लिखें जो गवाहान मौजूद हों आपके साथ और जो दिमागी तवाज़ुन जिनका ठीक हो, और जो आम तौर पर आपके मोहल्ले में या आपका उससे कोई ताल्लुक वाज़िया हो कि ये फलां जगह पे रहते हैं जिनका पता हो। अक्सर का एग्रीमेंट हो रहा होता है जी गवाह नहीं मेरे भाई से आवाज़ लगाएं जी फलां बंदे को बुला लो, फलां बंदे को रेडी वाले को बुला के आप गवाह बना लेते हैं। तो ये गवाह जो है वैलिड नहीं होते, क्योंकि बाद में अगर कोई कॉम्प्लिकेशन आती है, अगर कोई बंदा मुकर जाता है, कोई बंदा नहीं देता आपको वो प्लॉट, तो आप किस बुनियाद पर जो है वो केस दायर करेंगे? आपके पास तो गवाही नहीं है। गवाह भी आता है तो उसको पता ही नहीं होता कि जी मैंने गवाही किस चीज़ की दी। वो आता है साइन लेके चला अंगूठा लगा के चला जाता है, और आप ज़हनी तौर पर मुतमिन हो जाते हैं जी गवाह आया था, साइन हुए, अंगूठे हुए, वो चलता हुआ मुसाफिर है, वो कहीं और चला जाए, आपको क्या पता। इसलिए ऐसे बंदे की गवाही डालें जो कि बाकायदा तौर पर हर चीज़ को जानता हो। अगर कहीं गवाही की ज़रूरत हो तो वो सॉल्व माइंडेड हो, उसको पता हो कि मैंने उस वहाँ पर जाके बात क्या करनी है। ये नहीं है कि उसको बात का पता ही ना हो और आप उस बंदे को गवाह बना लें। वो कैसे बंदा आपके पास जो है आपकी बात सुनेगा? कभी भी ऐसा ना करें। जब भी गवाह बनाएं वो ऐसा बंदा बनाएं जो ज़हनी तौर पर इस चीज़ को समझता हो, उस बंदे को गवाह बनाएं और उसके साइन और अंगूठे करवाएं। अक्सर बात जो होते हैं हम ऐसे बंदों को सिलेक्ट कर लेते हैं जिनको पता ही नहीं होता कि एग्रीमेंट क्या हो रहा है। यहाँ पर अगर कोई मसला पैदा होता है तो मैंने अगर कहीं पर जाके गवाही देनी भी है या नहीं देनी है, उनको जब गवाही का कहते हैं तो वो लोग भाग जाते हैं जी हमें नहीं बोला, हमें तो पता ही नहीं था, हम दांतों के चक्कर नहीं लगा सकते, हम तो फंस जाएंगे। उनको इन चीज़ों का से कोई सरोकार नहीं होता कि आपके कितना नुकसान हो रहा है, क्या हो रहा है आपके साथ। तो इसलिए ऐसे बंदे कभी भी सिलेक्ट ना करें। ऐसे बंदे सिलेक्ट करें जो कि आपके साथ चलने वाले हों। इस हवाले से हमारा कानून शहादत 1984 का जो आर्टिकल 79 और 80 जो है वो वाज़ेह तौर पर बताता है हमें
کہ اگر کوئی معاہدہ ہو رہا ہے، کوئی ایگریمنٹ ہو رہا ہے، کوئی ٹائٹل آف ڈاکومنٹ تیار ہو رہا ہے جس کی اٹیسٹیشن ضروری ہے، تو اس میں آپ کم از کم 2 گواہان لازمی ایڈ کریں۔ ایسے گواہان جو سول مائنڈڈ ہوں، جن کا دماغی توازن ٹھیک ہو، جو گواہی دے سکتے ہوں، جو ہر لحاظ سے اس چیز کو سمجھتے ہوں۔ اور اسی طرح آرٹیکل 80 جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر کوئی بندہ جس نے سائن کیے ہیں، جس نے انگوٹھا لگایا ہے، جس بندے نے وہاں پر سگنیچر کیے ہیں، وہ دنیا سے چلا جاتا ہے یا وہ بندہ کسی بیرون ملک چلا جاتا ہے، تو اس کی جگہ پر اس کی اولاد یا اس کی اٹیسٹیشن جو جس طرح اس نے کی ہوئی ہے، سگنیچر کیے ہوئے ہیں، اس کو دیکھ کر بتانے والا کوئی اس کا بیٹا، اس کا بھائی، وہ بتا سکتا ہے کہ جی فلاں بندے نے یہاں پر سائن کیے تھے، جی میں ان سائن کو پہچانتا ہوں، یہ میرے والد کے ہیں یا میرے بھائی کے ہیں۔ یا آپ اس سائن کی جو ہے فرینزک بھی کروا سکتے ہیں، یا اس انگوٹھے کے نشان کی فرینزک بھی کروا سکتے ہیں۔ تو یہ سہولت موجود ہے اب پاکستان میں۔ تو ایسے بندے کو سلیکٹ کریں۔ پہلی بات ہے کہ جو پاکستان میں موجود ہو، جس کا یہ اندیشہ نہ ہو کہ وہ کہیں باہر کے ملک چلا جائے گا، اور ایسے بندے کو سلیکٹ کریں جو بندہ آپ کے ساتھ گواہی دینے کے لیے راضی ہو جائے، اور وہ جو بندہ اس چیز کو سمجھتا بھی ہو۔ ان چیزوں کا لازمی خیال رکھیں۔ اور اس کے علاوہ ایک بہت ہی اہم چیز جو کہ اکثر اوقات ہم بھول جاتے ہیں، جب بھی ہم پلاٹ لیتے ہیں، پلاٹ لے کر جب بھی ہم ایگریمنٹ طے کر لیتے ہیں، سارا کچھ ہو جاتا ہے، تو اکثر اوقات لوگ جو ہوتے ہیں اسٹیمپ پیپر ٹو اسٹیمپ پیپر جو ہے وہ زمین خرید لیتے ہیں۔ ابھی تھوڑے عرصہ پہلے میں نے ایک ایگریمنٹ ہو رہا تھا، تو میں وہاں پہ گیا، مجھے انہوں نے بلایا، تو میں نے ایک ایگریمنٹ دیکھا کہ ایگریمنٹ تو ہو رہا ہے جی، فلاں بندے کے نام پر ایک ایگریمنٹ سائن ہوا تھا، تو وہ آگے جو ہے وہ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر رہا ہے۔ اس ایگریمنٹ پہ نہ اس بندے کا نام صحیح لکھا ہوا تھا، مطلب ایگریمنٹ تو ہو رہا تھا جی، فلاں بندہ ایگریمنٹ کر رہا ہے، اور وہ دوسرے بندے کے ساتھ اسی ایگریمنٹ کے تحت زمین کو سیل کر رہا ہے۔ جو ایگریمنٹ اس کا ہوا ہے اس کا ذکر ہی نہیں ہے اسٹیمپ پیپر میں۔ مطلب سٹامپ ٹو سٹامپ اگر زمین خرید رہے ہیں تو اس سٹامپ کا ذکر کریں، اور اس کا جو اصل مالک ہے اس کا بھی ذکر کریں۔ 2 چیزوں کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ جو سٹامپ پیپر آپ لے رہے ہیں، سٹامپ پیپر ٹو سٹامپ پیپر زمین خرید رہے ہیں، جو بندہ خرید رہا ہے وہ اس کا نام، اور جو بیچ رہا ہے سٹامپ پیپر، وہ سٹامپ پیپر کا باقاعدہ وہاں پر ذکر ہونا چاہیے، اس کا نمبر ہونا چاہیے، اور اس کی جو شرائط لکھی ہوئی ہیں وہ بھی اس پہ ہونی چاہیے، اور جس کے ساتھ اس کا پہلا ایگریمنٹ ہوا تھا اس بندے کا نام اور اس کی جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس کے مطابق ہی اس کو تحلیل کیا جائے گا، اور اس کے سائن انگوٹھے بھی ہونے چاہیے۔ جو بندہ پہلا مالک ہے، جو اصل مالک ہے، اس کے بھی سائن انگوٹھے ہونا لازمی ہے۔ تو اسی طرح سٹیمپ پیپر ٹو سٹیمپ پیپر جب بھی زمین خریدیں تو یہ احتیاط لازمی کریں کہ جو سٹیمپ پیپر جو ایگریمنٹ اس کا پہلے ہوا ہے، اصل مالک کا وہاں پر موجود ہونا لازمی ہے۔ اکثر کا سٹیمپ پیپر ٹو سٹیمپ پیپر جو ہے وہ آپ زمین خرید تو لیتے ہیں، مگر اس زمین کے بعد میں جب آپ رجسٹری کی طرف جاتے ہیں تو بہت ساری کمپلیکیشنز پیدا ہو جاتی ہیں، جس کا سامنا آپ کو کرنا پڑتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں اس سے آپ نے ضرور کچھ سیکھا ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ اب جب بھی آپ کوئی زمین خریدیں گے تو احتیاط کریں گے، چیزوں کو سمجھیں گے، اور جو بھی ایگریمنٹ کیا جائے گا اس کو پڑھ کر، یا اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کس طرح کسی بندے کو پڑھا کر ضرور چیک کر لینا چاہیے کہ کیا یہ زمین جو ہے وہ کوئی فراڈ والی تو نہیں، اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں۔ اگر جو گواہانہ آپ لے کے جا رہے ہیں وہ چیز کو سمجھتے ہیں تو پھر آپ کوئی ایگریمنٹ سائن کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔